बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इट्स मी सुलेमान खान। टुडे आज का जो टॉपिक है पैरासिटोलॉजी पेपर बी पोस्ट सेमेस्टर पैथोलॉजी टाइप ऑफ होस्ट। व्हाट इज मीन बाय होस्ट, होस्ट क्या होती है। पिछले लेक्चर में हमने बहुत डिटेल से इनको पढ़ाया। अभी हम पढ़ रहे हैं कि टाइप ऑफ होस्ट क्या होती है और आप किस तरह इनको डिस्कस करेंगे। सो यहाँ आप देखिए होस्ट, इंटरमीडिएट होस्ट एंड डिफिनिटिव होस्ट या डिफेंडेबल होस्ट। इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब ये है कि ये वो स्टेज होता है ये वो ऑर्गेनिज्म होता है या वो पैरासाइट जो लार्व स्टेज में होते हैं। लार्व स्टेज का मतलब ये है कि अपना सेक्सुअल साइकिल कंप्लीट करता है ह्यूमन में। तो इसका मतलब ये है कि विच कंप्लीट इन सेक्सुअल साइकिल इन होस्ट। इट कैन बी वन पैरासाइट और इट कैन बी मोर पैरासाइट। तो कहने का मतलब ये है कि इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब ये है कि यू कैन से इट इज आल्सो कॉल्ड प्राइमरी इंटरमीडिएट होस्ट। सो प्राइमरी इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब ये है कि ये क्या होते हैं, लार्वा होते हैं, लार्वीज। और लार्वीज बेसिकली क्या होते हैं, ये एग्स होते हैं। तो ये अपना साइकिल कंप्लीट करता है ह्यूमन हेल्थ में। तो इसका मतलब ये है कि ये वो साइकिल है कि वो कंप्लीटली डिपेंड करता है ह्यूमन हेल्थ पे या एनिमल हेल्थ पे। तो ये बेसिकली क्या होते हैं, लार्वी फॉर्म में होते हैं। इंटरमीडिएट होस्ट यानी पैरासाइट डिपेंड करता है टू टाइप के होस्ट पे। द फर्स्ट वन है इंटरमीडिएट होस्ट, द सेकंड वन है डिफिनिटिव होस्ट। इंटरमीडिएट होस्ट यानी वो पैरासाइट जो लार्वी फॉर्म में होते हैं, इनके पास ना शेल्टर होते हैं, इनके पास ना स्पेसिफिकेशंस होती है, इनके पास ना इस तरह के फूड होते हैं। तो वो डिपेंड करता है टोटली ऑर्गेनिज्म पे यानी टोटली होस्ट पे। तो ये बेसिकली कंसिस्ट से प्राइमरी इंटरमीडिएट होस्ट एंड सेकेंडरी होस्ट। प्राइमरी इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब ये है कि सबसे पहले इनका जो मेन फोकस है वो है ह्यूमन हेल्थ मैन। और सेकेंडरी का मतलब ये है कि जब ये साइकिल कंप्लीट हो जाए तो फिर ये दूसरे फॉर्म में जो सेकेंडरी है जो मैच्योरिटी फॉर्म में कन्वर्ट होता है। तो ये क्या होते हैं, ह्यूमन में। से फॉर एग्जांपल मैन एक्ट इज ए इंटरमीडिएट होस्ट फॉर प्लाज्मोडियम। कहने का मतलब ये है कि से फॉर एग्जांपल अगर प्लाज्मोडियम हमारे बॉडी में एंटर हो जाए तो ये इस तरह नहीं होता, ये एक्स फॉर्म में होते हैं, फिर लार्वी हो जाते हैं, फिर इंटरमीडिएट, सेमी सेक्सुअल, फिर इसके बाद कंप्लीट साइकिल इनका जब पूरा हो जाता है तो इंसान की रेड ब्लड सेल खराब हो जाते हैं, इंसान में मलेरिया आ जाते हैं, फिर इंसान की जो डेड बॉडी है वो क्या हो जाते हैं, इनकी बॉडी की जितने भी सेल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब ये है प्राइमरी होस्ट। प्राइमरी का मतलब है फर्स्ट का मतलब है इनिशियल। तो ये वो लार्वी स्टेज या पैरासाइट है जो डिपेंड करता है कंप्लीटली ह्यूमन बॉडी पे, अपना साइकिल कंप्लीट करता है। डिफिनिटिव होस्ट का मतलब ये है कि ये वो एडल्ट फॉर्म ऑफ पैरासाइट होते हैं। यू कैन से इट इज अ सेक्सुअल स्टेज, इट इज ए कंप्लीट सेक्सुअल स्टेज, इट इज ए इनकम्प्लीट सेक्सुअल स्टेज। ये जो अपना सेक्सुअल साइकिल है वो पूरा करता है ह्यूमन में। ये ऑलरेडी सेक्सुअल स्टेज कंप्लीट होता है। से फॉर एग्जांपल हमारे पास क्या है, हमारे पास कुछ इस तरह के पैरासाइट होते हैं जो बच्चे होते हैं। से फॉर एग्जांपल लाइस, इस तरह माइट या इस तरह के कोई और भी इस तरह है, वो बच्चे मतलब वो मैच्योर हो जाते हैं तो इंसान को क्या करते हैं, बाइट करता है। पहले जब वो नहीं कर सकते तो इसका मतलब ये है कि वो डिपेंड करता है होस्ट पे। अगर वो डिपेंड यानी वो अगर होस्ट इनको मिल जाए तो वो क्या करते हैं, फूड लेता है, अगर वो ना मिल जाए तो क्या करता है, नहीं कर सकता। तो इसका मतलब ये कि इंटरमीडिएट का मतलब ये कि इंसान के बगैर ये होस्ट कंप्लीट नहीं हो सकता। डिपेंडेंट का मतलब ये जब ये बाहर में क्या एक्सटर्नल में क्या हो जाते हैं, एडॉप्ट हो जाते हैं, फिर क्या करता है, अपना शेल्टर, फूड, खुराक सब स्पेसिफिकेशन क्या फाइंड आउट करता है। इसके बाद जो दूसरा टॉपिक है वो ये है कि टाइप ऑफ पैरासाइट, पैरासाइट किस तरह है और हम किस तरह इनको फाइंड आउट करेंगे। द फर्स्ट वन है ऑब्लिगेट पैरासाइट, यू कैन से ऑब्लिगेटरी पैरासाइट। तो ऑब्लिगेटरी पैरासाइट का मतलब ये है कि ये टोटली डिपेंड करता है होस्ट पे। एज आई टोल्ड यू देयर कि ये टोटली डिपेंड करता है होस्ट पे और अपना साइकिल कंप्लीट करता है। मैं यहाँ एक स्केच ड्रा करता हूँ। ये हमारे पास है, से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास है मस्कीटो है, ठीक है, वो रिलीज करे एग्स। तो ये एग्स क्या है, ये बेसिकली है लार्वी या एग्स है। तो यू कैन से कि ये लार्वी कंप्लीट होता है ह्यूमन।
تو یہ ماسکیٹو اگر ہیومن کو بائٹ کرے تو ریلیز کرتا ہے ایگز. یہ ایگز کیا ہے؟ لاروی ہے. تو یہ لاروی کمپلیٹ ہوگا ہیومن میں, اب ڈیٹ پھر یہ میچور ہوگا. تو اوبلیگیٹ پیراسائٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ پیراسائٹ ہے جو ہوسٹ میں کمپلیٹ اپنا جو اس کا جو لائف سائیکل ہے وہ کمپلیٹ کرتا ہے. سچ از ملیریل پیراسائٹ, یو کین سے ملیریل پیراسائٹ. پھر اس کے بعد ہے فیکلٹیٹو. فیکلٹیٹو میں عموماً اس کا جو ایبریویشن ہے وہ یہ ہے کہ نہ وہ لیونگ ہو سکتا ہے نہ نان لیونگ. یو کین سے کچھ بیکٹیریا بھی فیکلٹیٹو ہوتے ہیں. فیکلٹیٹو انیروبس, اس کا مطلب یہ ہے کہ آکسیجن ان کو مل جائے وہ بھی زندہ ہوتے ہیں, اگر آکسیجن آپ ان کو ختم کریں وہ بھی کیا ہو جاتے ہیں؟ لائف ہو سکتے ہیں. تو فیکلٹیٹو پیراسائٹ کا مطلب اٹس ناٹ ڈیپینڈ آن دی ہوسٹ ٹو کمپلیٹ اٹس لائف سائیکل. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کو ہوسٹ مل جائے تب بھی وہ اپنا سائیکل کمپلیٹ کرتا ہے ہیومن یا ہوسٹ کے اندر. اگر ہوسٹ ان کو نہ مل وہ نہ ہو جائے تو تب بھی کیا کرتا ہے؟ کمپلیٹ کر سکتا ہے. تو اس کا مثال ہے اسٹرکولیریسس. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہے ایکٹو پیراسائٹ. ایکٹو کا مطلب کیا ہے؟ آؤٹ سائڈ. آؤٹ سائڈ کا مطلب ہے جو پریزنٹ ہوتے ہیں انوائرمنٹ میں, جو پریزنٹ ہوتے ہیں ہمارے اس طرح کے ارد گرد. تو ایکٹو پیراسائٹ are dead parasite that living that life in the outside of the host either on skin or outgrowth of skin such as hair, nail, skin, dermis. تو اس طرح کے جتنے بھی ایکٹو پیراسائٹ ہوتے ہیں جو سکن کے اوپر ٹریپ ہو جاتے ہیں, سکن کے اوپر جو انفیکشن کاز کرتے ہیں, انفیسٹیشن کاز کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ ایکٹو پیراسائٹ. اور ایکٹو پیراسائٹ کی جو مثال ہے وہ ہے لائس جتنے بھی ہے. اس کے علاوہ مائٹس, you can say mites, lices, کٹمل, اس طرح کے جوئیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ایکٹو پیراسائٹ ہوتے ہیں. اور ایکٹو پیراسائٹ بیسیکلی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گروتھ کرتا ہے انسان کے باڈی کے فرسٹ لیئر پہ. انڈو پیراسائٹ اس کا مطلب ہے ان سائڈ. انڈو کا مطلب ہے ان سائڈ. Those parasites which are living inside of the body. Say for example ہمارے پاس ہے ایکولائی, اسکریشیا کولائی. یہ بیکٹیریا ہے لیکن یہ you can say it is a harmful bacteria. But when they change their root, ایکولائی بیسیکلی ہمارے پاس کیا ہے؟ ہارمفل ہے. جب وہ اپنا روٹ چینج کا یوٹیائی کاز کرتے ہیں. فرسٹ میں یہ کیا ہے؟ یہ بینیفیشل ہے, نارمل فلورا کا میٹابولائٹ پروڈیوس کرتا ہے اور یہ بیسیکلی ہمارے لیے ڈائجیشن کا کام کرتے ہیں. جب روٹ چینج کرتا ہے تو پھر کیا ہو جاتا ہے؟ خراب ہو جاتا ہے, نقصان دہ ہو جاتا ہے. وارمز, جتنے بھی وارمز ہوتے ہیں, اسکیرس ہوتے ہیں, اس کے علاوہ انسان کے باڈی میں اسکیرس ہوتے ہیں, اس کے علاوہ وارمز ہوتے ہیں, جتنے بھی لیور فلوکس ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ انڈو. انڈو کا مطلب ہے انسائڈ دی باڈی جب لیو ہو جاتے ہیں تو اس کو ہم کہتے ہیں انڈو. پھر اس کے پیتھوجینک پیراسائٹ. پیتھوجینک پیراسائٹ وہ پیراسائٹ ہے جو انسان کی باڈی کو ڈیمیج بھی کرتا ہے, ان کی ٹیشو کو خراب بھی کرتا ہے اور ان کو اپنا ہوسٹ بھی بناتا ہے اور ان سے خوراک بھی لیتا ہے. سچ از لیشمینیا. لیشمینیا یہ وہ پروٹوزوا ہے جو باڈی کو کیا کرتا ہے؟ خراب کرتا ہے, ڈیمیج کرتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ پیتھوجینک پیراسائٹ ہے. ایک ہوتا ہے نان پیتھوجینک. نان پیتھوجینک کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیسیکلی نان ہارمفل ہوتے ہیں, سچ از نارمل فلورا. اور نارمل فلورا بیسیکلی کیا ہے؟ یہ وہ آرگینزم ہے جو ہمارے لیے کیا ہے؟ بینیفیشل ہے. ہمارے اسکن کے اوپر ہوتے ہیں, سٹمک میں ہوتے ہیں, ماؤتھ میں ہوتے ہیں, اس طرح کے کچھ آرگن میں ہوتے ہیں. پروٹیکٹ کرتا ہے باڈی کو, نرشمنٹ پرووائڈ کرتا ہے, پی ایچ کو مینٹین کرتا ہے, باڈی کو ڈیفینڈ کرتا ہے پیتھوجن سے. تو یہ بیسیکلی کیا ہے؟ نان پیتھوجینک پیراسائٹ. تو آج کا جو ٹاپک تھا وہ تھا کہ ایک ہوسٹ کیا ہوتی ہے, اس کی ٹائپس کیا ہے, پھر پیراسائٹ کی ٹائپس کیا ہے. اور دس از ویری امپورٹنٹ کلاس ریگارڈنگ یور پیپر ایز ویل یور ٹیکنالوجی. تھینک یو سو مچ. اللہ پاک.